अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तस्सुन तमन्मुन आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, महांदरी, नारान और इसके अंदर आने वाला ये सैलाबी रेला आज 1 अगस्त 2024 को एक बार फिर दोबारा आया और पहले की बनिस्बत ज़्यादा शिद्दत से आया और इसने यहाँ पर तबाही और बर्बादी की एक दास्तान रकम की। और यहाँ पर महांदरी बाज़ार की जो दुकानें थी और जो बिल्डिंग्स थी वो यहाँ पर बहा कर ले गया। इसके मनाज़र आपने पिछली वीडियो में भी देखे और इस वीडियो में भी आप देख रहे हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि जो पाइप उन्होंने बिछाए थे यहाँ से पानी को क्रॉस कराने के लिए, यहाँ पर एक टेम्परेरी रास्ता बनाने के लिए, वो भी दरिया बुर्द हो चुके हैं और वो भी बह चुके हैं। और यहाँ से ताज़ा तरीन जो हमें अपडेट्स आने का सिलसिला है वो जारी और सारी है। और इसमें आप देख सकते हैं कि सामने मज़ीद बिल्डिंग्स भी जो सी हैं वो इस वक्त ख़तरनाक हद तक जो सी हैं वो डैमेज हो चुकी हैं। इसी वक्त वो भी कोलैप्स कर सकते हैं। यूँ हम ये कह सकते हैं कि जो बाज़ार है महांदरी का वो इस वक्त कम्प्लीटली तौर पर इस वक्त पानी के रहम करम पर है। ये जिस वक्त के मनाज़र है कि जब पानी का रेला आया तो लोगों को पीछे किया गया और यहाँ पर जहाँ पर एरो लगा रहा हूँ पहले वो बिल्डिंग गिरी और फिर दूसरी गिरी। और ये मनाज़र हैं इस वक्त नारान बाज़ार के नारान में इस वक्त बादल छा गए हैं और यहाँ पर भी अब बारिश आने को है। और बारिश की शिद्दत कितनी होती है ये आइंदा आने वाले चंद घंटे बताएंगे कि यहाँ पर अगर बारिश आती है तो फिर इसके जो आगे इलाके हैं, क्योंकि जलखड़ में सीरी नाला जो सा है वो भी बिफर चुका है और वहाँ पर भी हमें देखने को मिल रहा है कि लैंड स्लाइड हुई है। को के लैंड स्लाइड क्लियर करने के लिए मेरी जब असिस्टेंट डायरेक्टर असद साहब के बात हुई तो उन्होंने कहा कि मशीनें रवाना कर दी गई हैं। उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि मेरी इस तो जो दिलाने पर उन्होंने फ़ौरन मशीनें रवाना की और वहाँ से रास्ता क्लियर थोड़ी देर तक हो जाएगा। लेकिन इससे में यह आ रहा जो निशान नज़र आ रहा है, पहले वाइट वाली बिल्डिंग गिरी है और उसके बाद जो स्टार्टिंग में हम दिखा रहे हैं उसके बाद वाली बिल्डिंग है, क्योंकि इससे अगला क्लिप जो हम आपको दिखाने लगे हैं उसमें ये दोनों बिल्डिंग्स आपको नज़र नहीं आएंगी, क्योंकि ये दोनों बिल्डिंग जो सी हैं वो गिर चुकी हैं। और अब ये अगली जो बिल्डिंग्स हैं इनका नंबर आ रहा है कि शायद ये गिर जाएगा। अभी देखें इसमें आपने देखा कि एक बिल्डिंग गिरी हुई आपको दिखाई देती है और दूसरी बिल्डिंग तकरीबन ये गिरने के करीब करीब थी, जो कि हम आपको दिखा रहे हैं। अच्छा, इसके अलावा महांदरी बाज़ार की जो सिचुएशन है वो ये है कि जो पुल का काम इसके ऊपर होना था, जो पाइप बिछाने थे वो पाइप आधे से ज़्यादा दरिया पर तो गए, कुछ संभाल लिए गए हैं। और कोशिश तो यही होगी कि जैसे ही पानी का बहाव कम होता है तो उस पर टेम्परेरी पाइप रख कर यहाँ से जो सा गुजरगाह बनाई जाए ताकि जो लोग मैसूर हैं नारान के अंदर उनको निकाला जा सकता है। अभी सिचुएशन जो डेवलप हो रही है वो कुछ अजीब इस लिहाज से भी है कि नारान के अंदर जो लोग मौजूद थे वो मैक्सिमम लोग तो चलास जाते हुए फिर वहाँ से बिशाम वाले रास्ते से वापस रवाना है। लेकिन वहाँ की भी हमें जो वीडियोस मौसूल हो रही हैं उसमें लोग चूँकि वहाँ पर टाइमिंग्स हैं किस टाइम पे रोड खुलती है और किस टाइम पे बंद होती है, तो उसको मद्देनज़र रखने के बजाय अपने तौर पर निकले थे। और वहाँ पर फिर ऐसा हुआ है कि अब जनाब लोगों की लंबी लाइनें कतारें लगी हुई हैं गाड़ियों की और वहाँ पर रश की सिचुएशन है। लेकिन हमारे सब्सक्राइबर हमें वीडियोज़ भेज रही हैं कि वो अल्हम्दुलिल्लाह कहीं वहाँ से निकलने में कामयाब हो चुके हैं। ये जलखड़ बाज़ार के मनाज़र है। जलखड़ बाज़ार तो नहीं आके सीरी नाले के जहाँ पर बड़ी तादाद में मड फ्लो आया और गाड़ियाँ जो सी हैं यहाँ पर फंस चुकी थी, उसके मनाज़र हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। इसी के साथ साथ इसमें साथ साथ आपको बताते चलें कि जो लातो वाक़यात इस वक्त स्वीर होते जा रहे हैं, क्योंकि अगर बारिश नारान में शुरू हो जाती है, अपर पोर्शन में शुरू हो जाती है तो फिर सोच का मुकाम है, बटाकुंडी है, उसके बाद जलखट है और दीगर 4 से 5 ऐसे मुकाम है कि जहाँ पर फिर लैंड स्लाइड और इस तरह के नाले बिफरने के बाद वहाँ से गुजरगाहें बंद होने का खदशा मौजूद है। अभी जो इंतज़ामिया है उन्होंने भी एक ट्रिक चला दिया है, सोशल मीडिया पे पोस्ट आ रही हैं डिस्ट्रिक्ट मंसेरा की तरफ से भी कि वहाँ पर जो लोग मौजूद हैं उनसे गुजारिश है कि फ़ौरन से बेशतर वो इलाका नारान जो है वो छोड़ जाएँ और बिशाम वाले रास्ते से निकल जाएँ। लेकिन अब देखना ये है कि जिनके पास गाड़ियाँ नहीं
نہیں ہے اور جو لوگ لوکل سفر کر کے گئے ہیں، جو فیصل موور سے گئے تھے یا لوکل ٹرانسپورٹ کے ذریعے گئے تھے، تو وہ کیا کریں گے؟ ان کو گاڑیاں کیسے دی جائیں گی؟ میرا تو یہ اس ویڈیو کے ذریعے پیغام بھی ہے، آپ بھی اس ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریں کہ ایڈمنسٹریشن کو کہیں کہ ایسے تمام لوگ جن کے پاس گاڑیاں نہیں ہیں ان کے لیے گاڑی کا ارینجمنٹ کیا جائے اور انہیں وہاں سے نکالنے کا بندوبست کیا جائے، کیونکہ اگلی 5 تاریخ تک زیادہ بارشوں کی نوید ہے اور ایسی صورتحال میں زیادہ جو حالات ہیں وہ خراب ہو سکتے ہیں، اور مختلف جگہ پر پھر جو ٹورسٹ موجود ہیں ان کے لیے کھانے پینے کی اشیاء کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ابھی تک تو جو کچھ تھا لوگ پکا رہے تھے، اگر یہ راستہ بحال نہیں ہوتا تو دوسرے راستے سے چراس والی سائڈ سے اگر دونوش کی چیزیں اگر نہ پہنچی تو پھر ایک عجیب سی کیفیت ہو جائے گی، کیونکہ مقامی آبادی بھی اچھی خاصی ہے ان دنوں میں، لوگوں کے جو گاؤں کے گاؤں آباد ہوتے ہیں موجود ہیں، ماندری ہے، پیچھے اور بڑے سارے علاقے ہیں، تو پھر وہ ان جگہ پہ پھر پریشانی جو سی ہے وہ پھر بڑھتی جائے گی۔ ابھی بھی کاغان میں سے مجھے جو میرے سبسکرائبر بتا رہے کہ میکسیمم ہوٹل بند ہو کے جا چکے ہیں، ان کے پاس کھانے پینے کا جو سامان تھا وہ ختم ہو چکا، اس کے بعد انہوں نے اب تالے لگا دیے ہیں ریسٹورنٹس کو، ہوٹل والے بھی جہاں سے ٹورسٹ چلے گئے ہیں انہوں نے تالے لگا کے بند کر دیے ہیں، لیکن یہاں پر ایک میک شور یہ بھی کرنا چاہیے کہ جو لوگ ابھی تک وہاں پہ موجود ہیں انہیں خالی کرانے کی کوشش نہ کی جائے، چونکہ وہ اب کہاں جائیں۔ تو ایسی صورتحال یہ گمبھیر ہے، اس کے اوپر ضرور نوٹس لینا چاہیے، اور جو لوگ جن کی اپنی گاڑیاں نہیں ہیں، جن کی اپنی گاڑیاں ہیں وہ تو چلیں جہاں سے نکلیں گے ان کو بھی پیٹرول پرووائڈ کرنا چاہیے تاکہ وہ نکل سکیں اور انہیں کوئی کسی قسم کا مسئلہ پریشانی نہ ہو۔ تو یہ تو صورتحال ہے جو ڈیولپ ہو رہی ہے اور اب تک ہے، اور آج رات کو جو پل بننے کی اور یہاں سے راستہ کھلنے کی نوید تھی، اسی کی بنا پر کافی سارے لوگ ان سے موو کر چکے تھے۔ میرے ایک کمنٹ بھی پچھلے میں بھی آیا ہے، وہ بادشاہ آدمی ہے، ہمیشہ کمنٹ کرتے رہتے ہیں لیکن ویڈیو پوری نہیں دیکھتے ہیں۔ میں نے بارہا کہا ہے کہ کسی بھی جگہ کو چھوڑنے سے پہلے اتھینٹک نیوز دیکھیں، اس کے بعد جگہ چھوڑیں، لیکن وہ بس اپنی روش میں پتہ نہیں ان کو کیا مسئلہ ہے، مجھے نہیں سمجھ آتی ہے۔ میری تو کوشش ہوتی ہے کہ میں ایگزیکٹلی گائیڈ کروں، اور سوشل میڈیا پہ دوسرے کو دوست کام کریں اچھی بات ہے، لیکن ایسی پوسٹ کو مت شیئر کریں جس کا وجود نہ ہو۔ کل بھی میں نے کہا تھا کہ یہ بارش ہو سکتی ہے مزید اور اس میں سیلابی ریلا مزید چیزیں بہا جا سکتا ہے، لہذا ٹیمپریری پل کا جو کنسیپٹ تھا وہ اپنی طرف سے انتظامیہ نے کوشش کی کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہاں سے لوگوں کو نکالا جائے، ان کی کاوش پہ ہمیں کوئی شک نہیں ہے، لیکن پانی نے موقع ہی نہیں دیا۔ حالانکہ NHA نے ارینجمنٹس کیے، پھر ساتھ سننے میں یہ آیا ابھی ساتھ میں کسی مستقت ہے کہ چائنا جو کمپنی لگی ہوئی ہے سکیر کناری ڈیم پہ انہوں نے بھی یہ پائپ پرووائڈ کیے، تو لہٰذا یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کسی نے کام نہیں کیا ہے یا جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تھی وہ موجود نہیں تھی۔ ایون جب یہ بلڈنگز گری ہیں، شاپس گری ہیں، تو تب بھی جو ڈسٹرکٹ منسیرا کے جو ایڈمنسٹریشن ٹیم تھی، اسسٹنٹ کمشنر صاحبہ اور دیگر جو پولیس کی ٹیم تھی، آرمی موجود تھی، کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی موجود تھی، NHA موجود تھی، NHA کے ڈائریکٹر وہاں پر موجود ہیں، سارے لوگ وہاں پہ موجود ہیں، لیکن اب یہ قدرتی آفت ہے، پانی کا بہت اتنا زیادہ ہے، اس کے سامنے مجھے بتائیں نہ کون کھڑا ہو سکتا ہے اور کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ جو کچھ ممکن تھا کوشش کی گئی ہے، اندر بھی کی جائے گی، بس آپ اپنا خیال رکھیں اور جس طرح انتظامیہ کہے اس کے مطابق چلنے کی کوشش کریں۔ اسی ساتھ جاتا ہوں گا، اللہ حافظ۔